बने, पूरा दुनिया को बने आप ही आप रहे, मैं ये चाहता हूं। सारी तारीफ अल्लाह के लिए है। मैं इन तारीफ का हकदार नहीं हूं, लेकिन आपने जो शेर और शायरी सुनाई, अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये कहना चाहता हूं कि हिंदू भी इंसान है, मुस्लिम भी इंसान है, ईसाई भी इंसान है, सिख भी इंसान है, ये सारे इंसान हैं। और हम सारे इंसान एक ही माँ बाप से पैदा हुए, आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम, और उनके हम संतान हैं। इसीलिए अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में सूरह इसरा में सूरा नंबर 17 आयत नंबर 70 में अल्लाह ताला फरमाते हैं वलक़द कर्रमना बनी आदम, कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सारे आदम के बच्चों पे करम फरमाया। आप चाहे इंडिया में रहो या पाकिस्तान में या सऊदी अरेबिया में या यूएसए में या यूके में, चाहे आप मुसलमान के घर में पैदा हो या हिंदू के घर में या ईसाई के घर में या सिख के घर में, अल्लाह ताला ने सारे बनी आदम पे करम फरमाया। लेकिन आपने कहा कि चाहे कुरान पढ़ो या वेद पढ़ो, वेद पे अमल करो, कुरान पे अमल करो। अभी जैसे मैंने कहा कि जैसे जैसे जमाना गुजरता गया, जितने धार्मिक किताब है, इन सारी धार्मिक किताबों में कुरान को छोड़ के तब्दीली आने लगी। और इन धार्मिक किताबों के स्कॉलर्स को आप पूछेंगे, चाहे वो वेद के स्कॉलर्स हो, चाहे महाभारत के स्कॉलर्स हो, चाहे बाइबल के स्कॉलर्स हो, वो कहेंगे कि वक्त के दौरान इसमें काफी इंटरपोलेशन आने लगा। तो अभी हम कैसे जाने क्या सच है क्या हक है? मिसाल के तौर पे, अगर मैं आपको एक ग्लास दूंगा पानी का, साफ ग्लास, साफ सुथरा, उसमें एक कतरा मैं गटर का पानी डालूंगा आपके सामने, आप वो पानी को पीएंगे, और घोलूंगा तो नजर ही नहीं आएगा। एक कतरा डालूंगा गटर का पानी, नजर आएगा? घोलने के बाद नहीं। आपको जब पता है कि एक कतरा गटर का पानी, तो आप पिएंगे? नहीं सर। हाँ कि नहीं? नहीं सर। हाँ कि नहीं? नहीं नहीं पिएंगे। अगर नहीं देखे, चुपके से कोई मिला दिया तो शायद पी लेंगे। तो अक्सर लोग को ये नहीं पता है कि मिलावट हो चुकी है। मेरा ये कहना है, जिस तरीके से मैंने कुरान मजीद की आयत की तिलावत की आज के इस सेशन के पहले, सूरह इमरान सूरा 3 आयत नंबर 64 में अल्लाह ताला फरमाते तालू इला कलिमतिन सवाइम बैना बैनकुम, आओ हम उस बात की तरफ जो आप और हम में यकसा है। सबसे पहली बात, अल्लाह नाबुदा इल्लल्लाह, कि हम सिर्फ एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला की इबादत करें। तो मेरी ये इल्तिजा है लोगों से, सारे इंसानों से, चाहे वो हिंदू हो, क्रिश्चियन हो, चाहे वो मुस्लिम हो, कि मैं उनसे कहता हूं कि कम से कम आप ये तो मान लो कि एक किताब 100% खुदा की तरफ से। तो वो हिंदू कहेगा मुझे कोई एतराज नहीं मानने के लिए कि वेद 100% खुदा की किताब है। वो क्रिश्चियन कहेगा मुझे नहीं एतराज है मानने के लिए कि बाइबल 100% खुदा की तरफ से। वो मुसलमान कहेगा मुझे कोई एतराज नहीं मानने के लिए कि कुरान 100% खुदा की तरफ से। तो मैं कहता हूं कि जो ये तीनों किताबों में यकसा है, कम से कम उस पर तो अमल करे। जो डिफरेंस है वो कल डिस्कस करेंगे। लेट अस अग्री व्हाट इज कॉमन, लेट अस फॉलो। जो यकसा है उसके ऊपर तो किसी को एतराज होना ही नहीं चाहिए। तो ये फॉर्मूला लोग क्यों नहीं इख्तियार करते? लोग क्या करते, नॉर्मली इंटरफेथ डायलॉग में हिंदू पंडित आके बोलते हैं सर्वधर्म सब धर्म एक है। वो मुस्लिम आके बोलेगा सब धर्म एक है। वो क्रिश्चियन पादरी आके बोलेगा सब धर्म एक है। ये सिर्फ नाटक है। अगर सारे धर्म एक है तो मैं हिंदू से कहूंगा अगर सब धर्म एक है तो मुसलमान बन जाओ। पंडित बोलेगा नहीं। वो क्रिश्चियन से कहूंगा सब धर्म एक है तो फादर को बोलूंगा अब हिंदू क्यों नहीं बन जाते? मैं ये नहीं कहता हूं सब धर्म एक है, सब धर्म में अच्छाई है। जो यकसा है उसके ऊपर अमल करो, जो यकसा नहीं है उसको डिस्कस बाद में करेंगे। कम से कम जो यकसा है उसके ऊपर तो अमल करे। इसमें किसी को एतराज नहीं होना चाहिए। मैं कभी भी तकरीर में बाकी धर्म की गलतियां नहीं निकालता हूं, उनकी अच्छाइयां पेश करता हूं। जो यकसानियत है उसको दिखाता हूं मैं। अनलेस कोई डिबेट में मुझे मजबूर करे तो अलग बात है, लेकिन अक्सर मैं धर्म की अच्छाइयां बयान करता हूं और जो यकसानियत है उसके ऊपर अमल करने के लिए कहता हूं। इसीलिए मैं कहता हूं अगर क्रिश्चियन मीन्स
A person who follows the teachings of Jesus Christ, peace be upon him. اگر عیسائی اب اسے کہتے ہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کا کہنا مانتا ہے، تو میں کہتا ہوں میں اور ہم مسلمان عیسائیوں سے زیادہ عیسائی ہے، عیسائیوں سے زیادہ عیسائی ہے. کیونکہ اگر آپ بائبل پڑھیں گے عیسیٰ علیہ السلام کیا فرماتے ہیں، ہم مسلمان اس کے اوپر زیادہ عمل کرتے ہیں. بائبل میں لکھا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایک بھی چیز اگر آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ کی نہیں مانیں گے تو آپ جنت میں نہیں جائیں گے. بائبل میں لکھا ہے بک آف لیویٹیکس میں کہ آپ سور کا گوشت مت کھاؤ. بک آف ڈیٹرونومی چیپٹر نمبر 14 ورس نمبر 8 میں، بک آف آئزیہ چیپٹر نمبر 65 ورس نمبر 2 سے 5 میں لکھا سور کا گوشت مت کھاؤ. ہم مسلمان نہیں کھاتے لیکن اکثر عیسائی کھاتے. بائبل میں لکھا ہے بک آف ایفیسینز میں چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 18 میں کہ آپ شراب مت پیو. بک آف پرووربس چیپٹر نمبر 20 ورس نمبر 1 میں کہ شراب نہیں پینا چاہیے. ہم مسلمان شراب نہیں پیتے، اکثر عیسائی شراب پیتے. بائبل میں لکھا ہے گاسپل آف لیوک چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 21 میں پڑھیں گے عیسیٰ علیہ السلام کا ختنہ کیا گیا تھا 8 دن پہ. مسلمان کی ختنہ ہوتی ہے لیکن اکثر عیسائی کی ختنہ نہیں ہوتی. تو اگر آپ دیکھیں گے کہ عیسائی کا مطلب وہ کہ جو عیسیٰ علیہ السلام کا کہنا مانتا ہے، تو آپ بائبل پڑھیں گے تو آپ جانیں گے مسلمان عیسائی سے زیادہ عیسائی ہے. اسی طریقے سے آپ ہندو کی کتاب اگر پڑھیں گے، ہندو مانی کیا کہ ہندو ایکچولی جیوگرافیکل ڈیفینیشن ہے بھائی صاحب. ہندو مینس، یہ سب سے پہلے ہندو کس نے لفظ دیا تھا؟ عربوں نے جب ہندوستان میں آئے، اس ٹائم ہندوستان کہا نہیں جاتا تھا، جب عرب آئے تو یہاں کہنے لگے ہندی. جو یہ انڈس ویلی سیولائزیشن تھا، اس اطراف میں جو بھی لوگ رہتے تھے اسے عرب کہتے تھے ہندی. تو یہ لفظ ہندو آیا عربوں سے. اسی لیے میں آج بھی جب جاتا ہوں سعودی عربیہ، لوگ کہتے ہیں ہندی میں. تو جیوگرافیکلی میں ہندو ہوں، جو ہندوستان میں رہتا ہے وہ ہندو ہے. اور پنڈت جواہر لال نہرو کہتے ہیں کہ یہ لفظ ہندو کوئی بھی ہندو شاستر میں آپ کو نہیں ملے گا جب تک مسلمان ہندوستان میں نہیں آئے. عرب ہندوستان آنے کے بعد یہ لفظ ہندو ان کے شاستر میں آیا. اس کا مطلب یہ لفظ ہندو دیا مسلمانوں نے. تو ہندو از اے جیوگرافیکل ڈیفینیشن. تو اس ڈیفینیشن سے میں ہندوستان میں رہتا ہوں اور مجھے گرو ہے کہ میں ہندوستانی ہوں. تو اس ڈیفینیشن سے میں ہندو ہوں. اور اگر آپ بولتے دھارمک وید پڑھیں گے تو وید کو پڑھ چکا ہوں میں، بھگوت گیتا پڑھ چکا ہوں، مہابھارت پڑھ چکا ہوں. جو یکساں ہے اس کے اوپر عمل کرتا ہوں. جو اہم ہے، جو برہما سوتر ہندوازم کا ایکم براہم دیوتیا ناستے نینا ناستے کنچن، بھگوان ایک ہی ہے، دوسرا نہیں ہے ذرا بھی نہیں ہے. تو یہ کہنا منزل ایک ہے اور راستے الگ ہے. منزل ایک ہے لیکن راستے الگ ہے، یہ کہہ رہے ہیں. میں کہتا ہوں کہ منزل اگر ایک ہے، اگر آپ کو جانے کا ہے، کدھر بھی جانے کا ہے تو ایک ڈائریکشن ہی رہے گا نا. پھر چاہے آپ ٹرین سے جاؤ، چاہے بس سے جاؤ، چاہے پلین سے جاؤ، دشا لیکن ایک ہونا چاہیے. آپ کی دشا ہی غلط ہے. تو پہلے منزل کو تو تلاش کرو. منزل کیا ہے پہلے وہ تو جان لو. تو ساری دھارمک کتاب میں منزل ایک ہی ہے کہ خدا ایک ہے، اس خدا کا کوئی عکس نہیں ہے اور صرف اس خدا کی عبادت کرنا چاہیے. اور ساری کتابوں میں چاہے بائبل ہو چاہے وید ہو، قرآن میں لکھا ہے کہ آخری پیغمبر جو آپ کو راستہ دکھائیں گے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں. بائبل آپ پڑھیں گے، بائبل میں لکھا ہے گاسپل آف جان میں چیپٹر نمبر 16 میں ورس نمبر 12 سے 14 میں عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں I have many things to say unto you, but ye cannot bear them now. For he, when the Spirit of truth shall come, he shall guide you into all truth. He shall not speak of himself, all that he hears shall he speak. یہاں عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے آپ کو بہت کچھ کہنا ہے لیکن آج آپ سمجھ نہیں پائیں گے. جب وہ شخص آئیں گا، he when the Spirit of truth shall come, he shall guide you into all truth. وہ جب آئیں گے وہ آپ کو سچا راستہ دکھائیں گے اور وہ اپنے آپ سے کچھ نہیں کہیں گے. جو انہیں وہی نازل ہوئیں گی وہی کہیں گے اور وہ میری تعریف کریں گے. یہ شخص جس نے عیسیٰ علیہ السلام کی تعریف کی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں قرآن مجید میں عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے، 25 بار نام سے ذکر ہے عیسیٰ علیہ السلام کا. جو بائبل میں بھی لکھا ہے کہ آخری پیغمبر جو آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں. تو میں یہ کہتا ہوں سارے انسانوں سے کہ آپ اپنی دھارمک کتاب کو پڑھو، سمجھو اور یہ تحقیق کرو کہ کامن کیا ہے.
कम से कम कमेंट पे तो अमल करो। जो कमेंट नहीं उसके ऊपर डिस्कशन कर सकेंगे। तो कमेंट पे अमल नहीं कर रहे हो, बोलते मैं धार्मिक हूं, तो धार्मिक किधर हुए आप? जो डिफरेंस है उसके ऊपर बाद में अमल करो। कमेंट लिखा हुआ है कि खुदा एक है, खुदा के कोई अक्स नहीं है, उसके अलावा किसी की इबादत नहीं करना चाहिए, आखिरी पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर तो अमल करो। कमेंट लिखा है कि शराब मत पियो, कमेंट लिखा है औरतों को हिजाब करना चाहिए, बाइबल में भी लिखा है, वेद में भी लिखा है, कुरान में भी लिखा है। कमेंट ये लिखा है कि जुआ खेलना हराम है। ये सब जो कमेंट है, आप मेरी तकरीर सुनिए। इस्लाम और ईसाईयत में यकसानियत, इस्लाम और हिंदुइज्म में यकसानियत, इसके ऊपर अमल करो और इंशाअल्लाह इस पे अगर कम से कम अमल करेंगे तो दुनिया में शांति रहेंगी और असल भाईचारा रहेगा। होप दैट आंसर्स द क्वेश्चन।